الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. جو آدمی دنیا میں آیا اور سوال کی عمر کو پہنچ گیا، یعنی بلوغت پر پہنچ گیا، اب اس سے سوال جواب ہوگا، تو دراصل یہ آدمی اب امتحان کے حال میں آ گیا۔ امتحانی حال نہیں بتاتے، ایگزامینیشن ہال نہیں، امتحان کے حال میں، حالت امتحان میں آ گیا۔ اب ہر دم اس کا امتحان لیا جا رہا ہے، ہر حال میں اس کو جانچا جا رہا ہے، اس پر نگاہ ہے یہ کیا کر رہا ہے، لکھنے والا اس کو لکھ رہا ہے، زمین، شجر حجر، یہ ہاتھ پاؤں اس کو ریکارڈ کر رہے ہیں۔ کل قیامت کے دن مزید گواہیاں بھی سامنے آ جائیں گی۔ تب یہ سوچے گا ہائے ہائے یہ کیا ہوا، اچھا میں اتنی باریک بینی سے دیکھا جا رہا تھا، مجھ پر ایسی نظر رکھی گئی تھی کہ کچھ بھی مس نہیں ہوا، کیا کچھ بھی چھوٹا نہیں۔ مالی حاصل کتاب، ارے اس کتاب کو کیا ہو گیا، لا یغادر صغیرۃ وکبیرۃ الا احصاها، نہ کوئی چھوٹی چیز چھوڑی نہ کوئی بڑی چیز چھوڑی، سب کو جمع کر دیا، سب کو جمع کر دیا۔ تو اللہ رب العزت نے انبیاء علیہ السلام کو دنیا میں بھیج کر ہم پر یہ احسان کیا کہ یہ سب کچھ بتا دیا۔ لکھنے والے فرشتے نظر نہیں آ رہے، ان کی قلم چلانے کی آواز نہیں آ رہی ہے، ان کے صفحات پلٹنے کی آواز نہیں آ رہی ہے، کندھوں پر ان کا بوجھ محسوس نہیں ہو رہا ہے۔ اللہ کے نبی نے بتلا دیا، اس سب کے باوجود جان لو کہ یہ ہو رہا ہے۔ زمین ریکارڈ کرتی ہوئی نظر نہیں آ رہی، شجر حجر ریکارڈ کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہے ہیں، میری انگلیاں، میرے ہاتھ، میرا جسم ان چیزوں کو ریکارڈ کرتا ہوا نظر نہیں آ رہا ہے۔ اللہ نے احسان فرمایا، نبی کے ذریعے ہم تک پہنچا دیا کہ تمہیں نظر نہیں آ رہا مگر ہو رہا ہے۔ اليوم نختم على افواههم، نختم، ختم، ختم، سمجھے خاتم الانبیاء کے مہر، مہر ختم۔ اليوم نختم على افواههم، ان کے منہ پر مہر لگا دی جائے گی۔ وتكلمنا ايديهم
वतशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून। मुंह पर मोहर और वतुकल्लिमुना ऐदी, हाँ हमसे बात करेंगे कौन? तुम्हारे हाथ, इनके हाथ। वतशहदु अर्जुलुहुम, ये पांव गवाही देंगे क्या किया था, कहाँ चल कर गए थे। क्या गवाही देंगे? बिमा कानू यक्सिबून, जो काम ये करते थे इन सबकी गवाही। नजर तो नहीं आ रहा? एहसान किया अल्लाह ने, नबी को भेज के बता दिया, नजर नहीं आ रहा मगर हो रहा है। कल कयामत के दिन वो किताब मिलेगी जिसमें सब कुछ लिखा होगा, कल कयामत में मिलेगी। देखा किसने अभी? लेकिन कुर्बान जाइए, अल्लाह और उसके रसूल हमारे ऐसे दोस्त हैं कि हमें अभी से बतला दिया कि ये वक्त आने वाला है। क्या है कुरान के, वमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरह, जो आदमी करेगा जर्रा बराबर खैर का काम, यरह, कयामत में देख लेगा उसको। जर्रा बराबर, जर्रा जानते हो? जर्रा यानी चूंटी को भी अरबी में जर्रा कहते हैं, वैसे भी जर्रा छोटा सा। वमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन शर्रन यरह। इसीलिए तो वो नया मुसलमान जब किसी सहाबी के सुपुर्द किया गया कि इसको दीन सिखाओ, और कुरान करीम की आयत तक पहुंचा, और इस आयत को उसने सीख लिया। हमारे यहाँ तो रटने को सीखना कहते हैं ना, वहां जो चीज सीखी जाती थी वो अंदर उतर जाती तो कहते सीख लिया। हजरत उमर रज़ी अल्लाह के बारे में जो आया है, 8 साल या 12 साल, 8 साल गले लगे हैं सूरह बकरा पढ़ने में, क्योंकि अरबी नहीं जानते थे, हिज्जे कर रहे होंगे इसलिए 8 साल लग गए। एक दिन उस्ताद पढ़ाता होगा, दूसरे भूल जाते होंगे। ना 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 ना, जो पढ़ रहे हैं वो अंदर उतर रहा है कि नहीं उतर रहा है। सूरह बकरा में कितने साल लगे? 8 साल। मुझे ऐसे याद पड़ता है, 12 है नहीं मुझे ज़हन में इस वक्त नहीं। तो जब उस आदमी ने, जो नया मुसलमान था, उन सहाबी से ये वाली आयत सीख ली, वमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरह वमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन शर्रन यरह, तो कहा अस्सलाम वालेकुम, मैं जा रहा हूँ। कि क्यों जा रहे हो? कहा जो चीज सीख ली है ये, अब इसके बाद क्या है? अब मुझे कोई ऐसा काम जर्रा बराबर करना ही नहीं है जो अल्लाह को नाराज करता हूँ, मैंने तो सब कुछ सीख लिया। तो हम में से हर आदमी हालत इम्तिहान में है, और सब कुछ महफूज किया जा रहा है। ये हमारी भूल है कि हम जो कुछ कर रहे हैं उसके मुतालिक हमारा ध्यान नहीं जाता कि इसका जवाब देना है। सेठ ने तनख्वाह दी 25,000, 30,000, 1 लाख, जितनी तनख्वाह थी दे दी। ये खुशी खुशी घर ले जाता है, अपनी मर्जी से इसको तकसीम करता है, ये खाने में, ये पीने में, ये बिजली में, ये गैस में, ये दूध वाले को ये फला, अपनी मर्जी से जब बच जाता है उसको यूं मिल गया है, ये मेरा है। लेकिन सेठ ये कहता है ये 50,000 रुपये ले जाओ, इसके फला काम करके आना है। अब ये इस फिक्र में होता है कि इसमें से कोई चीज जाया ना हो जाए, इसलिए कि हिसाब देना है कि 50,000 कहाँ खर्च किया। और बाज बाज इदारे तो ये कहते हैं कि अच्छा अगर तुमने सफर किया तो उस सफर का भी दिखाओ, क्या क्या निजाम है, उसका सबूत दो। खाना खाया था ऐसे होटल में, खाना जहां पर रसीद मिलती हो। क्यों? वो माल मेरा हो गया, लिहाजा मैं अपनी मर्जी से खर्च करता हूँ, और जिस माल का मुझे हिसाब देना है उसको 10 दफा सोच कर खर्च करता हूँ। जिसका हिसाब देना है फिर वो तो, हम हालत इम्तिहान में है, हमारा इम्तिहान हो रहा है, या अच्छा हाल है या खराब हाल है, खुशी का हाल है या गमी का हाल है, राहत मुसरत का हाल है या तकलीफ मशक्कत का हाल है।
راحت مسرت کے حال میں بھی آزمائے جا رہے ہیں، امتحان چل رہا ہے. اس راحت اور مسرت سے کے حال سے یہ آدمی کیا سوچتا ہے کہ میں نے جو آج سے کئی سال پہلے منصوبہ بنایا تھا، میں بڑی پریشانی میں تھا، لیکن میں نے منصوبہ بنایا کہ یوں کر لوں یوں کر لوں یوں کر لوں تو میں اس پریشانی سے باہر آ جاؤں گا. ہاں ہاں، میں تو پریشانی سے باہر آ گیا. میرے ساتھ کئی لوگ تھے جنہوں نے اس طرح کے منصوبے بنائے تھے، کسی کا منصوبہ کام نہیں کیا، میرا منصوبہ کامیاب ہو گیا. واہ واہ، شاباش ہے تم پر. لوگوں کو بتاتا پھرتا ہے، اندر اتراتا پھرتا ہے، اندر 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 اترا رہا ہے. ٹھیک ہے، اس کو آزادی ہے، اس کو ابھی کوئی نہیں روکے گا. کوئی فرشتہ روک دے، کوئی پولیس والا آ کے روک دے، نہیں نہیں ایسا نہیں کرو، کوئی نہیں روکے گا. آزاد ہے اس میں. اور ان منصوبوں کی جزیات کو سوچے گا اور اندر اندر خوش ہوگا، اندر اندر خوش ہو رہا ہے. کیسا میں نے کیا، اگر میں یوں کرتا تو کتنی مشکل ہو جاتی، اگر میں یوں نہ کرتا تو کتنی مشکل ہو جاتی. میں نے یوں کیا، میں نے یوں کیا. اور آدمی اس میں بھی آزاد ہے کہ وہ کہے کہ آج سے چند سال پہلے میں کتنی مشکل اور مصیبت میں تھا، میرے اللہ تو نے میرے ساتھ کتنا احسان کیا، میرے گناہوں کے باوجود مجھے اس پریشانی سے نکال دیا. کوئی اس کو زبردستی نہیں کرے گا کہ ایسا کہو، ایسا سوچو. نہ کوئی آدمی روکے گا، آزاد ہے اس کے اوپر. بالکل ایسے ہی خراب حالات کو سوچ لیجیے. خراب حال ہے، یہ سوچتا ہے کہ مجھے فلاں آدمی نے پھنسا دیا، فلاں وقت میں اگر میں یوں نہ کرتا تو اتنا بچ جاتا، اتنا بچ جاتا، اس میں لگا دیتا تو بہت حال اچھا ہو جاتا. میں نے بہت غلط کیا. اور جو فلاں فلاں ہے لوگ، انہوں نے مجھے دھوکہ دیا. ہاں، ورنہ میں تو بڑا عقل مند تھا، اگر یہ میرے ساتھ فراڈ نہ کرتے میں بڑا اچھا ہوتا. کیا کہوں، اتنے عرصے سے اسی میں مبتلا ہوں. اس کو کوئی نہیں روکے گا. سوچ جیسے سوچتا ہے، سوچتا رہے، اندر اندر گھٹتا رہے. اور یہی خراب حال والا آدمی دوسرا ہے، وہ سوچتا ہے ہائے جانے میرے سے کس وقت میں اللہ کی ایسی کون سی نافرمانی ہو گئی کہ اللہ نے مجھے اس پریشانی کے دن میں ڈال دیا. اب یہ آدمی کیا کرتا ہے، وہ آدمی کیا کرتا ہے، شکر ادا کرتا ہے پہلا والا کہ اللہ نے کر دیا. یہ آدمی کیا کرتا ہے، یہ صبر کرتا ہے اور اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتا ہے. اچھے حال والے میں جس آدمی نے سارا حال اپنی طرف منسوخ کیا، وہ اللہ سے دور ہوتا چلا گیا، دور ہوتا چلا گیا. اس اس امتحان میں وہ ناکام ہو رہا ہے. اور اچھے حال میں جس نے اپنی ساری چیزوں کو اللہ کی طرف منسوب کیا، یہ آدمی امتحان میں کامیاب ہوتا چلا جا رہا ہے. خراب حال میں جو آدمی اللہ کی طرف متوجہ ہو گیا، وہ امتحان میں کامیاب ہوتا چلا جا رہا ہے. اور جو اپنی چیزوں کو، خرابی کو کسی اور طرف منسوخ کرتا ہے اللہ کے سوا، تو وہ آدمی ناکامی پر ہوتا چلا جاتا ہے. زیادہ سے زیادہ ناکامی کیا ہے، زیادہ سے زیادہ ناکامی یہ ہے کہ بندہ اس دنیا سے رخصت ہو جائے، مر جائے. تو کیا مرنا ناکامی ہے؟ کیا زندہ رہنا کامیابی ہے؟ نہ مرنا ناکامی ہے، نہ زندہ رہنا کامیابی ہے. مرا تو کیسے مرا، اس کے فیصلے پر کامیابی ناکامی، اس پر فیصلہ ہوگا. زندہ رہا تو کس حال میں زندہ رہا، اس کی بنیاد پر فیصلہ ہوگا یہ کامیاب ہے ناکام. صبح حضرت مفتی صاحب تشریف لائے تھے وہاں خانقاہ گڈاب میں. فرمانے لگے، ایسا کوئی واقعہ سنایا کہ بھابھی دوڑتی ہوئی آئیں اور انہوں نے اپنے
देवर से या जेठ जो भी थे उनसे कहा, आप देखें आपके भाई को क्या हो गया है, कुछ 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 हो गया है, उठ नहीं रहे हैं बार बार के। कहते हैं वो जो है भाई जब पहुंचा उस कमरे में, आप तो थे भैया, तो देखा कि मुंह खुला हुआ है, कानों में हैंड फ्री लगा हुआ है और हाथ में मोबाइल लटका हुआ है और उस मोबाइल पे नंगी फिल्म चल रही। ये है असली नाकाम। किस हाल में मरा, किस हाल में मरा, इसकी नाकामी पक्की हो गई। और कोई आदमी दुनिया के किसी कोने में काफिरों ने उस पर तशद्दुद करके उसको मार दिया, और वो इसलिए मारा गया कि वो कलमा गो था। इसकी मौत कामयाबी पर हुई। ये कामयाब आदमी है। कहने को मर गया, कहने को तशद्दुद न सह सका, लेकिन है कामयाब इसलिए कि ये कलमे वाली जिंदगी को लेकर दुनिया से गया है। हम में से हर आदमी हालत इम्तिहान में है। उस हालत में कामयाब वो है जिसने अल्लाह के हुक्म को और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके को इख्तियार किया, और नाकाम वो है जिसने उस हाल में अल्लाह के हुक्म को तोड़ा और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके को छोड़ा। हमने गुज़िश्ता इतवार को, अगर आपको याद हो, तो मैंने कहा कि मैं आ रहा था, रास्ते में इधर भी उधर भी एहतजाज हो रहे थे। फिर हमने बात की थी रूहानियत और मादियत पर, अगर आप हजरात को याद हो कि रूहानियत जब ऊंची होगी तो मादियत बेचारगी में होगी, कसम पुरसी में होगी, और जब रूहानियत खत्म होने लगेगी तो मादियत को उरूज हासिल होगा। आज भी ये सही। असर की नमाज का वक्त है और झंडे लहरा रहे हैं और नगमे चल रहे हैं। मुझे बताओ कि जो आदमी इस काम के लिए अपनी असर की नमाज को कज़ा कर रहा है वो कामयाब है? जो अल्लाह से दूर हो रहा है वो कामयाब है? जो अल्लाह के सबसे बड़े हुक्म को छोड़ रहा है वो कामयाब है? तो ये अमल उसको कामयाबी की तरफ कैसे ले जाएगा? दुनिया का हर जर्रा, दुनिया का हर कतरा, दुनिया की हर शय, दुनिया का हर हाल, वो तो अल्लाह के हाथ में। वो जैसे चाहते हैं उसको मोड़ देते हैं। उनको किसी लंबी चौड़ी स्कीम की मंसूबाबंदी की जरूरत नहीं होती। वो तो इतने बड़े नमरूद को एक मच्छर से, लगड़े मच्छर कहते हैं कि किताबों के लगड़े मच्छर से उसको फना कर देते, तख्त पर बिठाकर जलील कर देते। वो अल्लाह है। उससे तोड़कर हम ये समझते हैं कि हमारी स्कीम कामयाब हो जाएगी। ये ख्याल हम ये क्यों भूल जाते हैं कि हम हालत इम्तिहान में, अल्लाह हमारा इम्तिहान ले रहा है कि देखें इस हाल में ये मेरी तरफ मुतवज्जा होते हैं या मुझसे दूर होते हैं। हर तरफ एक ही बात, और तबीयत पर बोझ इसलिए हुआ, हम इंसान हैं। एक खातून का सवाल आया कि जी क्या हमें इजाजत है कि हम फला जगह पर रैली हो रही है वहां चले जाएं? नमाज पढ़ने के लिए अपनी कोठरी में कहा जा रहा है, कोठरी में नमाज पढ़ो, वो तुम्हारी नमाज मस्जिद की नमाज ज्यादा बेहतर है। और इस हाल में हमें पहुंचा दिया गया, मीडिया ने ऐसे अहवाल पैदा कर दिए कि हम अंदर से परेशान होकर कहते हैं कि क्या करें, हम इसमें ठीक हो जाएं। क्या दुनिया का कोई मुल्क और नहीं है जहां जुल्म नहीं हो रहा?
मैं नाम लूं, दुनिया का कौन सा मुल्क है मुसलमानों का या गैर मुस्लिमों का जहां पूरे दीन पर चलने वाला इस वक्त सख्त अजियत में नहीं है? मैं फिर कहूं पूरे दीन पर चलने वाला, वो नहीं जो वहां तक अपने दीन पर चलता है जहां पर उसके दुनिया का नुकसान होता है, छोड़ देता है, कहता नहीं है बस बस बस, मेरा दीन यहाँ तक है। पूरे दीन पर चलने वाला, जिसकी माशरत, जिसकी मईशत, जिसके अखलाक, जिसके नमाज, जिसकी इबादत, जिसके अकायद सारे मजबूत पूरे दीन पर है, कितनी अजियत में है। कहां से गया, मदरसा पढ़ करके अपनी मुल्क में उतरा है और उसको इमिग्रेशन वालों ने कहा इधर आ जाइए, सबसे पहले उसकी दाढ़ी मोड़ी। मुसलमान मुल्क की बात कर रहा हूँ, पासपोर्ट पे से उसकी चीजें उतारी, ये है ये अच्छा, एक कार्ड बना करके दे दिया, तुम्हारे इलाके का ये है ना, तुम्हारे इलाके में ये मस्जिद है, जब नमाज पढ़ना हो इस मस्जिद में जाना, इस मस्जिद के अलावा कहीं नमाज नहीं पढ़ सकते। और एक दो नहीं, दसियों मुल्क मुसलमानों के ऐसे हैं जहां इमाम और जहां मुअज्जिन और जहां मस्जिद का खादिम वो वजारत मजहबी उमूर के मुलाजिम नहीं है, वो वजारत दाखिला पुलिस के मुलाजिम। दसियों मुल्क है। क्या आपको मालूम नहीं कि कितने अइम्मा, कितने उलमा कैद कर लिए गए किसी मुल्क में? छुपी हुई बात, मीडिया उठा नहीं रहा, इसलिए हमारा जहन भी नहीं जा रहा, जहन ही नहीं जा रहा है, उनके लिए हाथ उठाकर दुआ भी नहीं कर पा, मीडिया ने नहीं कहा। अच्छा, मीडिया किसके कंट्रोल में है? फौरन कहेंगे वो तो उनके कंट्रोल में है, तो इसका मतलब है ना कि हमें कोई खिला रहा है, हमसे कुछ करवाना चाहता है। बात कहीं और निकल जाएगी। अर्ज ये कर रहा हूं, हम हालत इम्तिहान में हैं। अगर कोई हाल हमें अल्लाह से दूर कर रहा है, हम उस हाल में, इसका मतलब है नाकाम हो रहे हैं, हम उस इम्तिहान में फेल हो रहे हैं। और अगर उस हाल में हम अल्लाह से नजदीक हो रहे हैं, इसका मतलब है अल्लाह पाक के फजल से हम उस इम्तिहान में कामयाब हो रहे हैं। तो मुझे खुशी क्यों हुई, पहले फिक्रमंदी हुई कि हाय, हमारे हलकों में आने वाली औरत भी मुझसे ये पूछ रही है, फिर खुशी हुई, अल्लाह तेरा शुक्र है कि कम से कम इसके दिल में, इसके दिमाग में ये बात तो है कि मुझे कुछ करने से पहले पूछना चाहिए। जिस माहौल में हम आप हैं, वो मुतासिर तो फौरन हो जाएंगे, फौरन मुतासिर हो जाएंगे, बड़ा मजा आता है। कज़ालिक जअलना लिकुल्लि नबिय्यिन अदुव्वन शयातीन, जो आयत मैंने पढ़ी, इसी तरह हमने नबियों के साथ शैतान बनाए, पैदा किए हैं, और वो शैतान मिनल जिन भी है, मिनल इंस भी है। अल्लाह का कुरान कह रहा है यूही बादुहुम इला बाज़, वो दिलों में डालते हैं, बाज दूसरों के दिलों में डालते हैं। ज़ुखरुफल कौल, ज़ुखरुफल कौल, इसका तर्जुमा क्या किया? तर्जुमा किया है मुलम्मा की हुई बातें, लिपटी लिपटाई चिकनी चुपड़ी बातों से। आजाद है ना आदमी, दलाइल इस तरफ भी है कि ये करना चाहिए, अल्लाह के लिए, अल्लाह को राजी करना चाहिए, दलाइल उस तरफ भी है, ये भी तो करना चाहिए। तो हमने कब कहा ये नहीं करना चाहिए? हम तो कह रहे अल्लाह को नाराज करके नहीं करना चाहिए। अच्छा, अजीब बात है, बातों के अंदर कुव्वत, अल्फाज का चुनाव, खुशनुमा दलाइल ऐसे पेश होंगे कि आप ये तो भूल जाएंगे कि अल्लाह को याद रखना है, ये इसमें आ जाएंगे कि हाँ हाँ मुझे फला फला काम तो जरूर करना चाहिए। गुज़िश्ता साल किसी जगह ऐसे ही हुई बात, तो इतनी जोर से मेरे नारे का जवाब दो कि फलस्तीन तक आवाज पहुंच जाए। अरे, दो गली के बाद तुम्हारी आवाज खतर है, फलस्तीन तक कैसे पहुंचेगी? लेकिन अल्फाज खुशनुमा है, जज्बा बड़ा दिलरुबा है। क्या हुआ? इन खुशनुमा अल्फाज ने लोगों को मजबूर कर दिया कि वो खूब जोर से करें। उनको ये ख्याल नहीं रहा कि रात के इस पहर के अंदर कितने घर ऐसे हैं जिनके अंदर बच्चे सो रहे होंगे या बीमार होंगे। समझ में जो बात मैं अर्ज करना चाह रहा हूं, इस दुनिया में आजादी है, देते रहो दलाइल,
الفاظ کا استعمال بڑا خوبصورت کرو، اس دنیا میں آزادی ہے، لیکن سب کچھ ریکارڈ ہو رہا ہے، اور کل قیامت کے دن یہ ناپا جائے گا، پیمائش کیا جائے گا۔ اللہ کے حکم کے مطابق تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق تھا یا نہیں؟ تو ہم خانقاہوں والوں کو کیا کرنا چاہیے؟ ہم وہ لوگ جو اپنے آپ کو یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے دل اللہ سے متاثر ہوں، ہمارے دل اللہ کے لیے سب چیزوں سے خالی ہو جائیں، ہمارے دل حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں لبریز ہو کر سنتوں پر چلنے والے، سب سے پہلا کام توبہ ہے۔ یہ سب سزا ہمارے اعمال کی ہے۔ صبح حضرت مفتی صاحب تشریف لائے تھے، میں نے بھی آپ کو بتایا کہ انہوں نے قصہ سنا، ایک بات اور عجیب فرمائی، کیونکہ میں نے پڑھی نہیں ہے، انہوں نے بتائی تو میں انہیں کو نقل کروں۔ حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ، مفتی اعظم پاکستان، فرمایا انہوں نے لکھا ہے کہ کعبۃ اللہ، بیت اللہ، اس کی حفاظت اللہ خود کرتا ہے، جیسے اللہ نے ابراہ کے لشکر سے حفاظت کی۔ کس نے لکھا ہے؟ مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ۔ اور قبلہ اول کی حفاظت یا حفاظت نہ ہونا، یہ مسلمانوں کے اعمال پر منحصر ہے۔ سوچو، علماء سے پوچھو اللہ کا حکم اس وقت کیا ہے؟ سب سے پہلا حکم ہے توبہ، یہ ہمارے اعمال کا نتیجہ ہے، ہمارے اعمال کا نتیجہ۔ شادی بیاہ کی رسمیں، موت اور غمی پر رسمیں، کھانے کمانے کے طریقے، اپنی بود و باش، اپنے رہنا سہنا، اپنے لوگوں سے تعلقات کس طرح پر ہے؟ کیا ہے؟ وضع میں تم ہو نصارا تو تمدن میں یہود، یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائے ہنود ہندو۔ سب سے پہلا کام توبہ ہے، خود بھی توبہ کی جائے اور امت، ساری امت کو توبہ پر متوجہ کیا جائے۔ توبہ کرو، توبہ۔ یہ حالات جن کے لیے تم یہ سب کچھ کر رہے ہو، یہ حالات تم پر بھی آ سکتے ہیں۔ تم لاڈلے نہیں ہو اور وہ دشمن نہیں ہے۔ اس سے پہلے کہ ہم اس حال میں مبتلا ہو جائیں، توبہ کر لو۔ دوسری چیز دعا، اللہ سے دعا کر۔ مفتی صاحب نے تو صبح جو نقشہ کھینچا تھا، رات کو موبائل لے کر گھنٹوں گھنٹوں اللہ کے عذاب کو دعوت دے رہے، دیندار بھی اور بے دین بھی، چھوٹا بھی اور بڑا بھی، مرد بھی اور عورتیں بھی۔ توبہ، دعا۔ مالی مدد کر سکتے ہیں تو بہت چھان پھٹک کر مالی مدد کی جائے، کہ واقعی یہ اس قابل ہیں کہ وہاں اندر تک جو جہاں راستے بند ہیں، بند ہیں، بالکل بند ہیں، پوچھو کیسے پہنچاؤ گے۔ اور زبان سے لوگوں کو متوجہ کرنا کہ بھائی توبہ کرو، دعا کرو اللہ سے۔ اور آخری چیز وہ یہ کہ دشمن کو معاشی نقصان پہنچایا جائے سنت سمجھ کر۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دشمن کو معاشی نقصان پہنچایا، ہم بھی اس سنت سمجھ کر اس عمل کو کریں گے۔ لہٰذا اللہ کا حکم پورا کرو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پوری کرو، اللہ کامیاب کرے۔ باقی رہا براہ راست، فتویٰ تو آ جائے گا شاید، لیکن کریں گے کیسے؟ دل کے اندر ایک غم ہو، تڑپ ہو، کڑھن ہو کہ اللہ پاک جن لوگوں پر ظلم ہو رہا ہے ان کو ظلم سے نجات عطا فرما دے، ظلم کرنے والوں سے کو ہدایت عطا فرما دے۔ مقدر میں ہدایت نہیں ہے تو اپنی زمین کو اللہ ان سے پاک کر دے، ان کو ایسا نشان عبرت بنا دے، پھر کسی کو ظلم کرنے کی مسلمانوں پر ہمت نہ ہو سکے۔
لیکن سب سے پہلا کام جو میں نے عرض کیا توبہ اور دعا، اس کے بغیر یہ سب کچھ نہیں چلے گا. لہذا خانقاہوں کے آنے والوں کو اس کا دھیان کر کے اعمال اختیار کرنے ہیں کہ ہر عمل ہمارا ہمیں اللہ سے نزدیک کر رہا ہو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہماری محبت میں اضافہ کر. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. آمین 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 برحمتک یا ارحم الراحمین. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.